توبہ
इंसान जब एतराफ करता है, इकरार कर देता है कि ए अल्लाह मैं गुनहगार हूँ, मैं खताकार हूँ, मैं सियाहकार हूँ, मेरी मगफिरत फरमा दीजिए, तो इसी इस्तग़फ़ार का यही मतलब है कि इंसान जब अपने गुनाहों की बख्शिश करता है तो उसी को तौबा और इस्तग़फ़ार कहते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी अजीम हस्ती, इतनी बड़ी हस्ती थी जिनसे कभी कोई कोताही, कोई गुनाह सरज़द नहीं हुआ, वो खुद अपनी जुबान अक़दस से फरमाते हैं, इन्नी लअस्तग़फ़िरुल्लाह फिल यौमि अतमर्रा, मैं दिन में 100 मरतबा अल्लाह के सामने इस्तग़फ़ार करता हूँ। ऐसी हस्ती जिनसे कभी कोई कोताही नहीं हुई थी, और हम आज के मुसलमान जो गुनाहों में लतपत हैं, सुबह और शाम हजार दर्जे गुनाह करते हैं, और हमें दिन में कितनी मरतबा इस्तग़फ़ार करना चाहिए था। इसीलिए एक इंसान को सबसे पहले यही समझना चाहिए कि ऐसी कौन सी खताएं हैं, ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिनकी वजह से हमें तौबा और इस्तग़फ़ार करना पड़ता है। जब इंसान ये समझ जाएगा, जब इंसान को ये मालूम पड़ जाएगा कि इंसान के कितने सारे दुश्मन हैं, तब जाकर इंसान को इस बात की इल्म हो जाएगा, तब जाकर इंसान ये जान लेगा कि मेरा असल मकसद, मेरे जीने का असल मकसद क्या था। इंसान के 4 बड़े दुश्मन हैं, 2 का तो हर एक को मालूम होगा, और 2 ऐसे दुश्मन होते हैं क्या? सबसे बड़ा दुश्मन शैतान इरशादे रब्बानी है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्न शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिज़ूहु अदुव्वा, इन्नमा यद्उ हिज़्बहु लियकूनू मिन अस्हाबिस सईर, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, उसको अपना दुश्मन समझो, शिपानस जहन्नम असमस गसनी गसो, लेकिन वो अपने दोस्त बना रहा है, सुचवाना जलेंगे तो इकट्ठा ही जलेंगे, तो गैस गसनी जहन्नम असमस, इसलिए वो अपने दोस्त तैयार कर रहा है। हम इंसानों को अपने शिकंजे में इस तरह लपेट रहा है कि ऐसे पतले जलन के ऐसे करूँ क्या, तब जाकर हमसे गलतियाँ हो जाती हैं, तब जाकर हमसे गुनाह हो जाते हैं, और हमें ज़रूरत पड़ती है फिर से अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिरी देने। बहुत सारे लोग होते हैं कि 100% में से 50% लोग होंगे ये प्लानिंग करेंगे हमें शैतान से बचना चाहिए, कोशिश करते हैं लेकिन शैतान के शिकंजे में आकर इस तरह से शैतान के कब्जे में आ जाते हैं कि वो अपने रास्ते से डिट्रैक्ट हो जाते हैं। मैं कहता प्लानिंग नहीं याद रहता, लेकिन तब भी उनके दिल में खौफ आ जाता है और रब के सामने तौबा कर लेते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि ये प्लानिंग करें, ये कुछ सोचा, मगर उनके सामने दूसरा दुश्मन आ जाता है। दूसरा दुश्मन कौन सा है? दुनिया की रंगीनियों को अपने लिए हकीकी जिंदगी समझ लेना। हम सआदत समझते हैं कि हमारे पास माल और दौलत आ गए, हम खुशबख्ती समझते हैं कि हमारे पास मनसब हुकूमत आ गई, हम खुशनसीबी समझते हैं, खुशबख्ती समझते हैं कि हम साहिब औलाद हो गए, लेकिन अल्लाह ताला का इरशाद क्या है? फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गुरूर, दुनिया तुम्हें धोखे में ना डाले, ये बहुत बड़ा धोखा है। लोग समझते हैं माल आ गया, लोग समझते हैं हुकूमत मिल गई, लोग समझते हैं कि हम साहिब औलाद हो गए तो हम सआदत वाले बन गए, सआदत मंद बन गए, मगर असली सआदत मंदी क्या थी? कि रब का तकर्रुब हासिल करना, रब के मुकर्रब बन जाना और रब के महबूब बन जाना, मगर ऐश्वर्य से दुनिया की जिंदगी मज़े जिस कदम मतलब ऐश्वर्य
कि कल तो हमें भी ये दुनिया को छोड़कर जाना। रब ने तौबे के दरवाजे खुले रखे थे, मगर ऐशन का दरवाजा समझा देखने का सब। फिरौन को देखिए, कारून को देखिए। फिरौन कितना बड़ा बादशाह था, क्या कहता था, अना रब्बुकुम अल आला, मैं रब हूं तुम्हारा, सबसे बड़ा रब हूं। और क्या कहता था, वहाज़िह अल अनहार, वहाज़िह अल अनहार तजरी मिन तहती, ये जो नहरें हैं मेरे घर के नीचे से बह रही हैं। खुदाई का दावा करने वाला, गौर करने की बात है कि जिस समंदर ने मूसा अलैहि सलाम की जान बचाई थी, उसी समंदर में फिरौन गर्क हो गया। दूध पीता बच्चा था, अभी अभी इस दुनिया में आंख खोली थी, चंद घंटों की जिंदगी थी अभी, कि माँ ने किस तरह से संदूक में भर के समंदर के हवाले कर दिया। रब की बादशाही थी, कि रब की कुदरत थी, कि किस तरह से मूसा अलैहि सलाम को फिर से जिंदगी दी, किस तरह से फिर से अपनी माँ के पास पहुंचा दिया। लेकिन वही पानी, वही समंदर, जब फिरौन उसमें गर्क हो गया, तो पूरी दुनिया ने देखा कि जो खुद को रब कहने वाला था, किस तरह से जमीन पर पड़ा हुआ। रब की कुदरत। फिरौन जब डूब रहा था, तो कहने लगा, आमंतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमंतु बिही बनू इस्राइल। रब ने क्या कहा, माई चली जान, कहते आल आन वकद असैत अब्ल अब्ल वकुंत मिन अल मुफसिदीन। माई माने को चौन के मैं दिखाए चाहिए चप्रजनों से इसने को पूरी जिंदगी आपने क्या किया, मेरे साथ झगड़े में लगा दी, खुद को रब साबित करने पर आपने पूरी उम्र गुजार दी। माई चैलेंज जॉइन के आज मारा कुछ, मगर पूरी दुनिया के लिए इबरत बना के रखूंगा। इबरत बन गए। तब फिरौन का आज भी उसकी लाश मिस्र के म्यूजियम में पड़ी हुई। इबरत हमारे लिए एस पे से पूछन अचन आसन किस्सों में बड़ी इबरत होती है, पढ़ो चासन पूछन चासन कि हमारे लिए इसमें क्या सबक होगा। आरों कितने खजाने दिए थे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे, शुक्र करने के बजाय क्या कहता है, ये मेरी लेंथ एक्सपीरियंस है, जिसे आजकल की यूथ क्या कहती है, मेरी 10 उंगलियों की कमाई है। ये क्या कहते हैं, कॉन्शियस अपने 10 उंगलियों की कमाई है, खुद की कमाई है। रब का शुक्र बजा लाने के बजाय क्या कहता है, कि मैंने खुद कमाया है, हालांकि ये जो हमारे पास आज जाओ मनसब होते हैं, सब अल्लाह के इज्जत से होते हैं। क्या होता है कि एक दिन कारू घर से निकलता है, फाखिरा पहना हुआ था, खिला, अरबी में उसे खिला कहते हैं, शान और शौकत वाला लिबास पहनकर, इस गड़स ग्राव पंडित पांच से शुरू शुरू में बहुत ज्यादा असल लिबास है, बाप का माल लिबास है, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन को हुक्म दिया और वो जमीन में धस गया। अकेला नहीं धसा, बल्कि जितने भी खजाने उसके पास थे उसके साथ जमीन में धस गए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, फहुवा यतजलजलु बिही इला यौमिल क़ियामा, वो जमीन में कयामत की सुबह तक धसता चला जाएगा। वलीद बिन मुगैरा 10 बेटे दिए अल्लाह तबारक व तआला ने उसे, किसी रिवायत में है कि 13 बेटे दिए गए, 3 मुसलमान हो गए और 10 जो थे वो उसके साइड से चलते थे, जब किसी मजलिस में जाता तो शान और शौकत के साथ जाता। फखर और उसकी मस्जिद अल्लाह ताला की इतना ज्यादा औला, सआदत बंदी समझने लगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे औलाद अता की। अल्लाह का शुक्र अदा करने के बजाय कहता है कि यो वसवर था अल्लाह तबारक व तआला सो से दुने दो वो केस कर शुक्र, ये तो मेरा हक था। ये चासन की दुनिया की रंगीनियों को जब हम हकीकी जिंदगी समझ लेते हैं, तो हम अपने रब को भूल जाते हैं। यो अस दो यु दुश्मन, हाँ ये बात है कि हमें दुनिया को भी मद्दे नजर में रखना है, जरूरियात चारा ज्यादा असल जिंदगी मजर ऐशिद्दत आसन
پننس ذہنس من تھوان اس لیے اللہ رب العزت کا ارشاد کیا ہے وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا دنیا کا حصہ مت بھولو وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ احسان کرو جس طرح سے اللہ نے تم پر احسان دیا احسان کیا ہے خود پر احسان کرنا کیا ہے کہ خود کو عذاب سے بچانا ہے اللہ رب العزت کے سامنے کھڑا ہو جانا ہے عبادت کرنی ہے اور یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے دیکھ رہا ہے اور میں اپنے رب کو دیکھ رہا ہوں باقی تو دشمن خفیہ ہوتے ہیں معلوم ہی نہیں چلتا ہے کہ وہ دشمن کون سے قرآن کہتا ہے وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ أَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ انسان کا نفس انسان سے برائی کر کھینچ کر لے جائے نفس امارہ جو انسان کو گناہوں پر اکساتا ہے ٹینشن پر نہیں چل رہا نفس نے اس طرح سے بھڑکا لیا کہ وہ ہر وقت گناہ کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے شکل بن حمید رضی اللہ عنہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تشریف لے گئے اور فرمانے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہمیں سکھایا کہ شیطان آپ کا دشمن ہے ہم نے حد کا امتحان اور شیش کی بچی آپ نے ہمیں سکھایا کہ دنیا کی رنگینیوں میں ملوث مت ہو جاؤ اور ہمیں دنیا سے کوئی خاص دلچسپی نہیں لیکن آپ ہمیں یہ بتا دیجئے کہ نفس کی شرارت سے ہم کیسے بچ سکیں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور فرمایا کہ اے صحابی رضی اللہ عنہ دعا کر لیجئے اور دعا سکھائی دعا کیا تھی اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر مجیدی اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں کانوں کے شر سے کانوں کی شرارت سے میں پناہ چاہتا ہوں آنکھوں کی شرارت سے میں پناہ چاہتا ہوں زبان کی شرارت سے اور میں پناہ چاہتا ہوں دل کی شرارت سے اور میں پناہ چاہتا ہوں قوت بحر کی شرارت سے صحابیوں نے یہ دعا سیکھی اور خود کو بچا لیا تیسرے شر تیسرے دشمن سے اس کے بعد چوتھا دشمن آتا ہے جو کہ بہت ہی خطرناک دشمن کہیں سے بھی اس کا علاج ڈھونڈو لا علاج مرض بن جاتا ہے کوئی نہ چھوئی میلا تمس کا تخت شیطان کا دشمن اس خطر علاج لیکن جب ایک بندہ توبہ کر لیتا ہے تو اس کا وہ علاج بن جاتا ہے اور وہ چوتھا دشمن ہے کیا وہ ہے خواہشات کی غلامی اپنے خواہشوں کی غلامی کرنا اطاعت کرنا آیت کا مفہوم ہے کہ تمہارا کیا خیال ہے اس شخص کے بارے میں جس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا وَأَزَلَّ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمِ دنیا کی ڈگریاں جمع کر لے پی ایچ ڈی کر لے بڑی بڑی ڈگریاں اپنے پاس لے رکھے لیکن اللہ تعالیٰ کا ارشاد کیا ہے کہ وہ گمراہی ہو کر رہے گا اپنے علم کی بنا پر آج اگر ہم ایک گدھے پر پی ایچ ڈی کی تھیسس رکھ لیں گے نا کیا ہم اسے پھر کہیں گے سلام علیکم سر ہم محبت نہیں سر اگر تم اس پر نزیس تھا وہ یہ ڈگری سارے جمع کر نا تم اس پر پڑھو یہ کیا چھو اتھا کر چاہ سلو ہے مسا اس اگر تم ساتھ ڈگری جمع کرو نا تب جا کر بھی ہم ایک عالم نہیں کہلائے جائیں گے جب تک نہ ہم اپنی خواہشات کو چھوڑ دیں گے خواہشات کی غلامی کو ترک کر دیں گے انسان کے یہ چار ہیں دشمن ان کے ہاتھ انسان
کفری شرک بدعات کو چھوڑنا، بدعات جو آج ہم رسم ایجاد کر لیتے ہیں، ایسی مانند جن کا کوئی نشان کسی آیت کسی حدیث سے ثابت نہیں ہوتا، تم چیز سے ساتھ پانس مزا اس سے ہم یہ ثابت کر دیتے ہیں کہ نعوذ باللہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا دین ہم تک نہیں پہنچایا، حالانکہ یہودیوں کا بھی یہ اس بات کا یقین تھا، اعتراف کرتے ہیں کہ دین مکمل ہو چکا ہے، یہودی آئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور عمر فاروق کے پاس آئے اور کہا کہ اے عمر، آپ کے قرآن میں ایک ایسی آیت نازل ہوئی ہے، اگر وہ ہمارے اوپر نازل ہوتی ہم اس دن کو عید منا لیتے۔ عمر فاروق نے عرض کیا کہ وہ کون سی آیت ہے؟ فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج کے دن میں نے اپنی، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمتوں کو پورا کیا۔ یہودیوں کو یقین تھا کہ دین مکمل ہو گیا، مگر آج شرس وقت مسلمان دین مکمل ہو گیا، زبان سے تو اقرار نہیں کرتے مگر اس غلط ایس نیس نیس چیشی اشار کر ثابت یہی ہوتا ہے کہ نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کو نامکمل کر دیا۔ آپ شاید چھے کہ العزم ان لا یعود فی، گناہ کو ترک کر کے پھر اس بات کا عزم کر لینا، مسمم ارادہ کر لینا کہ دوبارہ ان گناہوں کی طرف کبھی پلٹ کر نہ جائے، قیامت سے پہلے توبہ کر لینا، موت سے، موت کی سختیوں سے پہلے پہلے توبہ کر لینا، تب نہیں اذا عاین الملک، جب موت کا فرشتہ نظر آئے پت پر وہ توبہ نہ، یا جب میں توبہ نہ کروں، جب والتفت الساق بالساق، جب پنڈلی میں پنڈلی چڑھ جائے گی اس وقت میں توبہ کروں، وہ توبہ بھی قبول نہیں ہوگی، جب روح حلق تک آ جائے گی، خسلی تک آ جائے گی، تب بھی توبہ قبول نہیں ہوگی، بلکہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اتنا وسیع ہے کہ مشرق مغرب کے درمیان کا جتنا بھی فاصلہ ہے اتنا وسیع ہے توبہ کا دروازہ۔ سورج جب مشرق سے نکلتا ہے تو مغرب میں ڈوبتا ہے اور کہتا ہے کہ بھئی یہ تھے مغرب مسلسل ہی ہم چست غروب ہی چست، اور آج ہم دیکھیں گے کہ ہم مغرب کی نقالی کرتے ہیں، تب جا کر ہمارا ایمان بھی غروب ہو جائے گا۔ مغرب میں کچھ دیکھتے ہیں تو اپنے اوپر ان چیزیں لاگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کا مطلب ہمارا بھی ایمان غروب ہی ہو جائے گا۔ اب ہے فوائد و ثمرات کے ہیں توبہ کے، سب سے پہلے ثمرات کیا ہے کہ سورہ نوح میں آیا ہے کہ استغفار کرو میں معاف کروں گا، میں موجزہ بارش نازل کروں گا، مال و دولت میں فراوانی عطا کروں گا، یہ رب کی باتیں قرآن پاک میں آئی ہیں،
جو ہی میں نے کہا
वही अल्फाज बोल सकें। इसलिए मैंने आपसे कहा कि वादा दीजिए कि हम इस्तग़फ़ार की कसरत करेंगे, या हय्यू या क़य्यूम पढ़ेंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ेंगे, ताकि मौत के वक्त हमारी जुबान पर इन जैसे अल्फाज। तो इलाही हमें तौफीक अता फरमाए कि हम हमारे जुबान से भी इस्तग़फ़ार जैसे कलिमात अदा हो जाए। मैं तमाम बातें आपके सामने पेश के नहीं कर सकी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि या इलाही आलमीन, हम खताकार हैं, हम सियाकार हैं, हमारी खताओं को माफ़ फरमा दीजिए, हमारी लफ्जिशों को माफ़ फरमा दीजिए, हमसे जो भी गुनाह हुए थे उनको दरगुजर फरमा दीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका